मैं आज की डेट में अबू बकर उमर उस्मान हरामजादे को मानता ही नहीं मैं। भाई यार तहकीक आपकी है तो बिल्कुल सही बात है भाई। अगर मुझे इससे बड़ी मेरे किसी की तहकीक हो तो लाके वो पेश कर दे, हम मान लेंगे। मुझे किसी ने कहा था, हमारे शियाई ब्रादरान ने, जी कि भाई तुम इतना जज्बाती और इस मामले में इतना जिद्दी कैसे हो गए हो? जी हाँ, जी जी जबकि इतना तो तबर्रा तो मैं नहीं करता हूँ कि जितना तुम कर जाते हो। जी हाँ, जी और वो भी बिना डरे। वो लोग खामोश करवाता, लेकिन मैं बोलता मैं जिम्मेदार हूँ ना, आपको कुछ टेंशन है क्या? हाँ, मारेंगे मुझे मारेंगे ना। हाँ, हाँ समझ में है ना। एक बच्चा अपने साथ मेराज नाम का, हम लोग ने कल सैयदा के कातिलों को नाम लेके कल लानत कर दिया ट्रेन में, चलती ट्रेन में, और सारा अहले सुन्नत का सब इधर आया हुआ है। अच्छा अच्छा हाँ और एक अभी अपने साथ है, वो तो भाई डायरेक्टली अभी फिटक ही बता रहा था एक को। अच्छा मैंने बोला भाई अभी इंजेक्शन दो, अभी घोड़े का इंजेक्शन मत दे दो। जी हाँ, तो उनको मैंने समझाया। देखिए सबसे बड़ी बात क्या है ना, हाँ कि मेरे प्रॉपर्टी पे हुआ कब्जा, और मैं ना गालिबन हमारे मशरकैन साहब, जी मैं छोटा था, तकरीबन मैं 7-8 साल का था, मेरा भाई 7 साल का था। तो मेरे दरवाजे के पास मुसलमानों का एक ग्रुप आके खड़ा हो जाता है और मेरे दरवाजे को धक्का मारता है। अंदर से, हम लोग अंदर रहते, गेट बंद रहता है हमारा। जी जी हाँ, बोलता अपनी माँ को बाहर भेज। हाँ, नहीं तो हम तेरे दरवाजे को तोड़ के घर पे आ रहे। तो मैं छोटा छोटा था, अपने दरवाजे को अंदर से धक्का देता है और बोलता है कि मेरी माँ बेवा है, मैं यतीम हूँ, क्यों ऐसा कर रहे हो? बोले नहीं, मैं तेरी माँ को ना वो बिल्डिंग का ओनर मानते नहीं हम लोग। हम बोले भाई तुम्हें नहीं मानना है मत मानो, लेकिन ऐसा क्यों कर रहे हो हमारे साथ? तो जब दरवाजे को धक्का देता ना, तो मेरी अम्मी डर के बैठ जाती थी। हाँ, और दुआ करती थी, हाँ, कि अल्लाह ये क्या हो रहा है मेरे साथ। और मैं एकदम छोटा छोटा था, मैं 7-8 साल का था, और वो लोग इतने जोर से धक्का देते थे ना कि घर का जो है ना पूरा, मतलब पूरा एकदम दरवाजे टूटने के करीब आ जाता था। जी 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 मतलब हमारा बंद दरवाजे का घर दिखने लगता था, इतना जोर से धक्का देते थे। हाँ, अब ये चीज तो मैंने अपने आँख से देखा था। हाँ, फौरन जो है अंदर जमीर छिछोड़ गया होगा। हाँ, समझे, मैं अपने आँख से, मैं छोटा छोटा, मैं बोल रहा कि मैं यतीम हूँ, मेरी माँ, मेरी अम्मी डर के बैठी रहती थी सहम के एकदम। बात है भाई, आप लोग छोटे थे उस टाइम। हाँ, माँ अकेले तो, और मैं बोलता था मेरे घर से तुम लोग चले जाओ यहाँ से, लेकिन नहीं, फिर बर्दाश्त किया ये सब चीजों को। लेकिन जब मतलब अक्ल उस मंजिल पे पहुंचे, एक मतलब उसने अंदर से झिझोड़ दिया, वाकई काश जो है ऐसे ही हुआ होगा। और सुनिए, तो फिर उसके बाद जाके मेरे ही छत से मुझे धक्के मार के भगा दिया गया, खेलने नहीं दिया गया क्रिकेट। मेरी ही छत, मेरे ही टेरिस्ट, मुझे ही धक्के मार के भगा दिए। हाँ, और मुझे कहते थे कि तुम्हें खेलने नहीं देंगे, नहीं तो साइड में खड़े हो जा, बॉल उठा के लाना सिर्फ। बताइए, मेरा बाप इस दिन के लिए बिल्डिंग बनाया कि मैं जाके साइड में? तो मैं बहुत रोता था, बड़ा परेशान होता। खैर, वक्त के साथ साथ जख्म भरे, चुप हो गया। तो अभी 5 साल पहले की बात है कि पता चला कि मेरे बिल्डिंग को मेरे दुश्मनों ने बेच दिया। और आज फिर मेरे घर पे कब्जा होने वाली बात हो रही है। यही अबू बकर उमर उस्मान के मानने वाले। हाँ, जब मेरे बिल्डिंग को बेचा ना, हाँ तो मैं ना जीने की उम्मीद ही छोड़ दिया। मैं बोला अब क्या करूंगा, अब जाके खुदकुशी कर लूंगा, जान दे दूंगा, मेरे पास बचा क्या है? जब रहने के लिए जगह ही नहीं रही, सब छुपाने के लिए। अल्लाह का इतना बड़ा करम हुआ कि अल्लाह के करोड़ों सलाम सैफी अली खान को। इसने बोला ना, इंसाफ नहीं मिलता, इंसाफ नहीं बोलता, कयामत तक मिलेगा भी नहीं इंसाफ। कहा मैं तक जैसे कि इंसाफ नहीं हो सकता। बोले जब सैयदा कौनैन को उनकी जमीन, उनको उनकी गवाहियों को झुटलाया गया, उनकी प्रॉपर्टी पे उनको कब्जा कर लिया गया, उनको खाली भेजा गया, तो उस वक्त मैं ना माविया रद्द कर चुका था और इन तीनों को मानता था मैं। तो मैंने बोला कि भाई कितना बदतरीन होगा वो चीज, वो लोग जो ऐसा किया। तो मैं ये हिंदा एंड कंपनी के लोग समझ रहा था। अब मौलवी मौलानाओं ने क्या किया, मशरकैन साहब, उसने डायरेक्टली नाम ले लिया, बोलते खिंजीर नी, सुअर नी, फलाना ढिमका। देखो अबू बकर उमर उस्मान के बारे में कैसा कैसा बोलती। तो मेरे दिमाग में घंटा बजा, या अल्लाह ये लोग थे क्या? तो भाई जाहिर सी बात है, जिसमें हम अपना भाई रहनुमा मान रहे हैं। मैंने बोला कि यार
फिर मैं बोला नहीं यार, ये तो सहाबी रसूल है, ये कैसे हो सकते हैं। तो फिर मेरे दिमाग में ब्रेक लगा, मैंने बोला अगर ऐसी बात है तो उनको बचा रहे क्यों है, अच्छा क्यों रहे हैं, बचाने की वजह क्या है। जी जी हाँ, जी। और फिर उसके बाद जाके फिर एक अशरफ दज्जाली का मसला उठा, उसमें सब बोले कि सैयदा सच्ची है, सैयदा सच्ची है। तो बोला अगर सैयदा सच्ची तो झूठा कौन है। जाहिर सी बात है भाई, एक ही झूठा होगा दोनों में से। ये एक पहलू की बात हो रही है। जी जी, मामला सुना था अशरफ वाला, हाँ, पाकिस्तानी वाला। एक तराजू के अंदर तुमने पूरे सब्जियों को ला के रख दिया, उसमें उसके अंदर वो वजन करने वाला डाला ही नहीं है। हाँ हाँ हाँ? जी। नो तो भाई ना इधर के ना उधर के। अब 1 किलो हुआ या 2 किलो हुआ, तुम ही बताओ। तुम्हें बात सही से कि भाई नहीं है, हाँ? बाट तो किसी तो मेरा कहने का मतलब वो एक तरफा बात हो रही है, तो मुझे बड़ा ये, तो मैंने तहकीकात करना चालू किया। जी अब जब तहकीकात करना चालू किया मशरकैन साहब, जी जी और जब मुझे ये पता चला कि शहजादी रसूल को, हमारी किताबों से, हाँ हाँ है भाई, वाकई अगर शहजादी रसूल को 4 घंटे दरबार पे खड़ा रखा गया, मेरे कलेजे में आग लग गया एकदम। जाहिर सी बात है, अंदर से अब मैं देख रहा हूँ ना, हाँ सीधा बोलते भी नहीं है। हाँ, अब मेरे कलेजे में ना किबला आग लग गया एकदम। और मैं देख रहा हूँ कि उनकी प्रॉपर्टी उनको ही नहीं दिया गया, उनको ये किया गया, मौला अली की गवाहियों को छुटलाया गया। जनाब सैयदा कहती रहे, रो रो के कह रही है शहजादी रसूल कि मैं सच्ची हूँ, ना देना ना दे, लेकिन मुझे ऐसा ना कहे। ऐसा कहना अब मैं सुन के ना 3 दिन रोया, बिल्कुल। मतलब मेरे आंख से आंसू ही नहीं रुक रहे, मतलब मेरे जो पूरे जख्म थे ना, ऐसा लग रहा है कि वो पूरा रिटर्न आ गए एकदम। हाँ, तो कि मैंने इतने मुश्किल से अपने आप को संभाला था। हाँ, बहुत बड़ी बात। लेकिन ये शहजादी रसूल के साथ मुसलमानों ने ये क्या कर दिया। सही बताइए। मैं बोला कोई काफी ढेर चमार कोई करा होता तो एक अलग सी बात थी, अलग सी बात है। सब एकदम सहाबी है रसूल। हाँ, अब जब मैं ये सुना देख मशरकैन भाई, तो मैं अपने आप को बर्दाश्त नहीं कर पा रहा। और मैं अल्लाह पाक से बार बार बोला, अल्लाह मेरा जमीन पे कब्जा हुआ, मैंने बर्दाश्त किया। मेरे ऊपर इतने बड़े बड़े मसाइब आए, मुसीबत डाले गए, आज तक डाले जा रहे, मैं बर्दाश्त कर रहा हूँ। लेकिन अल्लाह मोहम्मद मुस्तफा की लाडली का 4 घंटा मुझसे बर्दाश्त नहीं हो रहा। या तो मुझे मौत दे दे अल्लाह, या तो इस काबिल बना दे मुझे कि सैयदा कौनैन के कातिलों को चुन चुन के निकाल के बताओ कि ये लोग थे। उस दिन मैंने दुआ मांगा। बहुत बड़ी समझ लीजिए कि दुआ कबूल हो गई। हाँ, दुआ कबूल हो गई समझ में है ना, उस दिन मैंने दुआ मांगा। हाँ, अब मेरे सामने जो आ रहा है इस मामले में मुनाजरा करने के लिए, वो लानती हार के जा रहा है। एक मेड इन चाइना सैयद आ गया मेरे सामने। 2 किस्म के सैयद होते हैं, एक सच्चे सैयद, एक मेड इन चाइना होते हैं। मेड इन चाइना जी। हाँ, अब वो मशरकैन साहब वो मेड इन चाइना जैसे आया ना जी जी। हाँ जी। तो बोले ना वो फिदक जो है वो हम बोला यही घिसा पिटा डायलॉग देने वाला है ना, हम अंबिया इकराम का कोई विरासत नहीं होता है, हम जो छोड़ के जाते हो माल फै होता है, यही बोलने वाला है ना। तो बोलता है यार अरे बाप रे बाप। हाँ, तो मैंने बोला कोई नया लेके आ, ये सुन के ना मेरे कान पक गए, और कुछ नया लेके आ। बोले तो वो यही बोलने वाला ना, अंबिया इकराम की विरासत इल्म होती है। बोला कुरान खोल। हाँ, कुरान खोल के देख कि सुलेमान अलैहिस्सलाम के हुकूमत में सिर्फ इल्म आया था या कई हजार जिन आए थे। जी जी, यही जवाब जनाब सैयदा ने भी दिया था। हाँ जी जी, कि अगर विरासत में इल्म है, विरासत से मुराद नबूवत है, तो बताओ इब्राहिम के 12 बेटे थे, नबूवत सिर्फ उनके जनाब याकूब के 12 बेटे थे, नबूवत सिर्फ यूसुफ को मिली। सुलेमान को अगर यही जवाब जनाब शहजादे ने भी दिया था, जो खुतबे सदक में आज भी दर्ज है। अच्छा, ये जवाब तो दिया। अब ये चीज बोलते बोलते मैंने ये बताया क्या, बोला इब्राहिम अलैहिस्सलाम के पास इस्माइल अलैहिस्सलाम के अपने बाप इब्राहिम अलैहिस्सलाम का कई सौ बकरियां आए। फिर उसके बाद जाके उम्मे ऐमन कहाँ से कहाँ, फिर अली जनाब सैयदा की खिदमत में। हाँ जी, क्यों बोलता है विरासत में। मैंने बोला तो क्या बोला कि हम अंबिया इकराम का कोई वारिस नहीं होता। मैंने बोला तू अपने बाप की औलाद है या किसी और की औलाद है? मैंने ये बता। बोले ये कैसे बदतमीजी कर रहे हो? मैंने बोला तुझे मैं तेरे बाप का वारिस मानू? हाँ? क्या मैं आके दावा ठोकूं कि तेरे प्रॉपर्टी को लेने के लिए मैं आ रहा हूँ? बोल। हाँ, बोले तुझे या तो तेरे बाप का वारिस मानू या तेरे प्रॉपर्टी पे आके मैं धावा बोलता हूँ।
बोला ऐसा कैसे हो सकता है, मैं अपने बाप का औलाद है। वो बोला वाह, तेरा सा खलीफा कर सकता है, हम नहीं कर सकते। नहीं कर सकते, सही कहा। हाँ सही। अच्छा, उसके बाद जाके मैंने बोला चल सारी बातें छोड़। जी हाँ जी मेरे पास है ना 2000 रुपया सदका का रखा हुआ है, अब भी अकाउंट नंबर बता, मैं ट्रांसफर मार रहा हूँ। जी। तो बोलता लाहौल बिलाकुल, हम सैयदों पे सदका हराम है। हम बोला कि फिर हराम नहीं है, तू सबसे बड़ा हराम खोर है। भाई हाँ? जो छोड़ जाए तेरे ऊपर सदका है। सदका हराम, हाँ, और वहाँ माज़अल्लाह अस्तगफिरुल्लाह, तू सोच कैसे लग सकता है यार। कैसे सकता है भाई, जो छोड़ जाए वो भाई हाँ, सदका और है। खुद नबी कौनैन ने कहा था हम अहले बैत पर सदका हराम है। सदका हराम है, बिल्कुल कहा था। तो फिर हाँ अच्छा, फिर तीसरा सवाल, मैंने बोला देख तेरी मेरी बात इतनी होगी ना, मैं तुझे दलील देते जाऊंगा, तू मान के इनकार कर देगा। जी बिल्कुल, यही होगा। एक काम करते हैं, जी एक मिनट में साजिद साहब, एक काम करते हैं, एक फैसला करते हैं। जी एक सवाल का मुझे जवाब दे दे, जी जी अगर मोहम्मद मुस्तफा की लाडली, जी अगर मोहम्मद मुस्तफा की लाडली तेरे घर आके तुझसे कुछ भी मांगती तो तेरा जवाब हाँ में होता या ना में होता? ना होता, बिल्कुल सही। इस्माइल चल, देवबंदी साहब मैंने बोला ना बोलने की हिमाकत भी नहीं करना, तेरा जबड़ा खींच लूंगा मैं। रसूल की बेटी हाँ, है। और अगर ना बोलने की हिमाकत किया ना तो शरीयत के इतने दलाइल ठोक दूंगा ना कि वहीं दफन हो जाएगा। सही, बिल्कुल सही भाई, कायनात में हाँ, सबसे और अजीम। जो फिर ये जो नात पड़ता है ना पहली फुर्सत में, तो ये बैंड करवाऊंगा मैं जाके कि मेरे घर में भी हो जाए चरागा या रसूल अल्लाह। फिर गीत गावा यार, हाँ। कबीर साहब इसके जो है अक्सर मेंबर से हाँ, करते हैं। तो मैंने बोला ना बोलने की हिमाकत कर। बोले आती तो तेरा जवाब अगर बोलती कि मेरा अमानत या नहीं अमानत है, मुझे कुछ चाहिए, अमानत भी नहीं है, चल छोड़ दे, तो तेरा जवाब हाँ में रहता या ना में रहता? जी। उसने मुझे ब्लॉक कर दिया। हाँ, तो बुला कर ही देगा, अब इसके आगे उसके पास जवाब ही नहीं है। हाँ, इसके आगे उसके पास अब जवाब ही नहीं, और ऐसी ऐसी दलीलें आपने उसके सामने पेश कर दी कि उसे जो है मजबूरन या तो सर तस्लीम खम करे या तो छोड़ के मैदान भागे, दो ही रास्ता उसके पास है। मुझे ना बीच में क्या कर रहे थे वो अशरफी मस्जिद वाले लोग ना, बोले ना हुसैन को बाइकआउट करो। कहने लगेंगे जो बरेली नहीं, बरेली नहीं, अब नाम नेहात के मौलाई। हाँ, अच्छा। फिर माविया रद्द करने वाले मौलाई, तीन को मानने वाले। अब बोलते हुसैन को बाइकआउट करो, तो बोले क्यों? बोले ना ये फदक पड़ता है। अब मेरे को 10 के सामने लोग जलील कर रहे हैं, बोले आगे फिदक पड़ता है। बोला किसने बताया, नाम बताओ मुझे। तो मैंने बोला किबला मैं पढ़ूंगा ये चीज, हाँ मैं पढ़ूंगा, मेरी जान क्यों नहीं चलेगा, लेकिन मैं पढ़ूंगा। दूसरी चीज ये मौलाना ने ये भी कहा कि हक परस्त जो होते हैं, जो हक परस्त होंगे वो जो है मैदान में उन्हें समझ लीजिए कि अक्सरियत तन्हाई का सामना करना पड़ता है। ये भी है और ये हकीकत है, 100 में 100% हकीकत ये बात है कि हक परस्त को भाई, अब आप खुद ही देख लीजिए कि मौला अली के फॉलोअर्स कितने थे और उन्हीं के मुकाबले में जो दूसरे थे उनके फॉलोअर्स कितने थे। इमाम हुसैन के फॉलोअर्स करबला के मैदान में कितने आदमी थे मौके पे, और यजीद के कितने थे, सारी मिसालें सामने हैं। तो मैंने वहाँ पर ना किबला जी साफ क्लियर कर दिया कि मैं भाई कुछ भी हो जाए, हम आप लोगों को देख के मौलाई नहीं बने, मुझे सैयदा कौनैन ने अता किया है। हाँ, समझ में है ना। वाकई भाई आपने वाकई ये बताया, अल्लाह जानता होगा। एक बार ऐसी बशारत देखी मैंने कि मैं ख्वाब में मैं ना मदीना मुनव्वरा पहुंच गया, गुम्बदे खजरा देखा तो मुझे ग्रीन एकदम हीरा चमक रहा उसमें। हाँ, अब मैं देखा तो बोलता सुबहान अल्लाह। फिर यहाँ से ना मैंने वहाँ पर किसी से पूछा कि बीबी का रोजा कहाँ है बताओ, मैं वही खास करके ना शहजादी रसूल का रोजा देखने आया। अल्लाह की कसम पूरे ख्वाब में मेरा रसूल जानता होगा मैं रोता रहा। कोई मेरे को बोलता पहाड़ पे चले जाओ तो मैं पहाड़ पे जा रहा हूँ, मतलब मजनू जैसे दीवाना नहीं हो जाता, जहाँ कह रहा हूँ वहाँ जा रहा हूँ। एक बार तो किसी ने बहुत बड़े पहाड़ पे मुझे भेज दिया, वहाँ 4-5 कब्रें बनी हुई थी, उसमें अगरबत्ती जल रहे थे, तो मैं बोला नहीं इसमें से कुछ नहीं है। हाँ, इधर से उधर पूरे ख्वाब में रो रहा हूँ, ढूंढ रहा हूँ दीवान की। हाँ, रो के ढूंढ रहा हूँ। लास्ट टाइम में क्या हो मालूम है, मैं जब नीचे आता हूँ पहाड़ से तो बोलो जन्नतुल बकी, वहाँ पर देख रहा पूरा एक चटियल मैदान हो रहा, कुछ भी नहीं। तो मैंने बोला था मैं मदीने इसी के लिए आया था या रसूल अल्लाह। मैंने शिकायत किया और उसके बाद में रोते मेरा ख्वाब भी टूट गया और मैं सुबह उठा तो फिर रोने लगा।
ظاہر سی بات ہے. ہاں لیکن واقعی آپ کا سمجھ لیجیے کہ ایک دم ایمانی میں درجات میں بلندی والے سارے یہ سب سارے کارنامے ہیں، واقعات ہیں آپ کے. اور سب سے بڑی بات ہے نا، میں نے اللہ پاک سے دعا کیا، بولے اللہ پاک ملاؤں کی نظر میں ابو بکر عمر عثمان کو ماننا ہی جنت کی دلیل ہے. بولے اللہ پاک اگر ان تینوں کو ماننا جنت کی دلیل ہے، یہ پروردگار عالم، ہاں اگر یہ تینوں اگر وہاں موجود ہوں گے تو اللہ مجھ سے اس سے بہتر تو جہنم میں ڈال دینا، لیکن سیدہ کے قاتلوں کے ساتھ میں اس جگہ رہنا پسند نہیں کروں گا. بالکل صحیح، بالکل صحیح. ہاں میں نے صاف یہ کہہ دیا جی جی کہ کچھ بھی ہو جائے مشرقین صاحب، جی ان جی، کے ساتھ کوئی سمجھوتا نہیں. بالکل ان کے ساتھ کون سا سمجھوتا بھائی، ان کے ہاں سمجھوتا ان کے میں ہاتھ نے میں بولا ہو سکتا ہے. کہ میں نے بولا دیکھ، بولا نا بھائی تو حسین ایسا بولا سن ابو بکر عمر اگر میرے سامنے میرے باپ کے 10 ٹکڑے کر کے اس کو سامنے میں نا کسی جانور کو بھی کھلا دیتا نا تو صحابہ ہونے کے ناطے میں خاموش ہو جاتا، بھلے سے دل میں اس کے لیے یہ رہتا جی کہ جی، اس نے غلط کیا، لیکن شہزادی رسول کے ساتھ غلط کر کے نا اس نے آیت کوثر کا انکار کر دیا، آیت کوثر کی گستاخی کی، یہ مجھے برداشت نہیں. اور حدیث نبوی کا انکار کیا کہ جو ہے فاطمہ بلی رسول ہاں نہیں، اور اس کے بعد جو ہے جو فاطمہ میرا ٹکڑا جس نے فاطمہ کو اذیت دی مجھے دی تھی، سمجھ میں مجھے اذیت دی اس نے اللہ کو. کیا مجھے اس کا نام بتا. جی ہاں اب پہلا دن تو ہمت نہیں. جی، ظاہر سی بات ہے بھائی، کیسے اپنی ہی نہیں ہمت پڑ رہی تھی، امی سے کہیں کیسے کہیں. سمجھ میں ہے نا، پہلا دن میں نام کیسے بتاؤں، دیوبند کی عالمہ، اور وہ نام بتا دوں گا تو مسئلہ. ہاں جی جی تو دوسرا تیسرا دن ہمت کر کے میں نے جی بولا جی ہاں جی کہ امی یہ فلانا 1 نمبر 2 نمبر نے ایسا کیا ہے، جی. تو میری امی بھی الحمدللہ کیا مومنہ. ہاں ماشاء اللہ، میری امی بھی ڈائریکٹلی بولتی غلط کیا ان لوگوں نے. جی جی ہاں جی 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 جی، ہر انسان پسند تجھے کرے گا. ہاں میری امی بولی غلط کیا ان لوگوں نے. جی میں نے بولا کہ امی اگر آپ کی جماعت وہاں بولے کہ امی اگر سیدہ آپ سے کچھ یہ کہتی کچھ مانگتی تو آپ کا کیا، تو میرے کو بولتی بےغیرت بدتمیز، شرم نہیں آتی تجھے، میری جماعت کی بازی آتی ہے تو میں سب سے اونچے حصے میں بیٹھاتی ہوں، ان کے لیے ناشتہ چائے پانی سب چیز کا انتظام کرتی ہوں، ان کی خدمت میں کوئی ایسی کوتاہی نہیں ہو جائے. ہاں پورا کا پورا ان کا انتظام کرتی ہوں، اور رسول کی بیٹی میرے گھر ہے، ارے میں تو اپنے زیور بیچ دوں گی. جی بالکل بالکل بالکل، اپنے آپ کو بیچ کہ ان دیں کی گے. بولے رسول اللہ کو کیا منہ دکھائیں گے کہ میری لاڈلی آئی تھی، ہاں تم نے ایسا مہمان نوازی کیا. بولا خبردار آج کے بعد بولنا نہیں میرے کو ایسی بات. ہاں ٹھیک ہے. ہاں تو میری امی ایسا کہتی ہے کہ بولا خبردار آج کے بعد ایسا بولنا نہیں. ہاں وہیں سے آپ کو کہنے کا راستہ سمجھ لیجیے ہموار ہو گیا. ہاں اب میری امی ہے نا، اس دن تو میری امی نے مجھے کافی کچھ سنایا، میں نے اپنی امی کے جذبے کو سلام کیا. اور دوسرا دن بولی کہ بیٹا میرے کو ایک بات بتا کہ سیدہ کو 1 گلاس پانی کے لیے کسی نے پوچھا تھا. اب میرے ہاتھ سے تو آنسو نکل گئے. ہاں میں نے ڈائریکٹلی بولا امی آپ 1 گلاس پانی کی بات کر رہی ہیں، ہاں 1 گلاس پانی کی بات کر رہی ہیں، ان کو بیٹھنے تک نہیں بولا. بولے کیسے مسلمان، کیا ہو رہا ہے اس میں بیٹھتے اسی سے آتے ہیں. ہاں بولے کیسے مسلمان، ہاں رسول کی شہزادی. ہاں میں نے بولا امی اگر سیدہ آ کے آپ سے یہ جو بلڈنگ ہے آپ کی وہ مانگتی تو، بولے بیٹا میں دے دیتی. میں نے بولا دیکھ ابو بکر دیکھ عمر دیکھ میری ماں کا دل کتنا بڑا ہے. ہاں کہ صرف مصائب سن کے میری امی کہتی ہے کہ بھائی وہ اگر کچھ بھی میرے سے یہ کہتی میں اپنا زمین جائیداد سب ان کے حوالے کر دوں. اب انہوں نے اپنے ہی چیز مانگا تھا، ان لوگوں نے ایسا کر دیا. میری امی بہت روئی. ہاں اور آج کی اسی دن سے میری امی نے ان لوگوں سے توبہ کر لیا. بولے ان لوگوں کو میں نہیں مانوں کبھی آج کے بعد. بولے بیٹا کچھ بھی ہو جائے ان لوگوں کو نہیں مانوں گے. فضائل اعمال اور بیٹری زیور کتاب کو دفن کرنے جا رہی ہو اور آج کے بعد یہ سب کتابوں کے بات ہی نہیں کرو گے. بالکل صحیح بھائی، بالکل صحیح. سمجھ میں ہے نا، بس وہی ہے کہ اللہ جس ہدایت کرنا چاہتا ہے تو دل میں ودیت کر دیتا ہے. سمجھ میں 5 سال لگے میری امی کو اس چیز کے. پہلے امام حسین علیہ السلام سے تبلیغ چالو کیا، پھر اس مصائب پہ آیا. میری امی نے ڈائریکٹلی انکار کیا.
آج میری امی کو علی علیہ السلام بولتی ہیں، ناد علی پڑھتی ہیں میری امی، اور الحمدللہ فخر ہے کہ میں اپنی اس ماں کا بیٹا جو علی ولی اللہ کا اقرار ہے۔ بہت بڑی بات ہے، سمجھ لیجیے کہ آپ کو ایک خدا داد نعمت سمجھ لیجیے ملی ہے آپ کو، واقعی اللہ قسم ابھی بھی میرے آنکھ سے آنسو آ رہے ہیں، میں ٹرین میں بیٹھا ہوا ہوں، میں نے بولا یا رسول اللہ کیا ہو جاتا، اب شہزادی رسول کو ہندوستان بھیج دیتے، اگر میرے پاس پیسہ نہیں ہوتا نا اپنے جسم کا ایک ایک قطرہ خون بھیج دیتا، سب کچھ بھیج دیتا، تیرا ایک بیٹا یا رسول اللہ خواجہ ہندوستان آیا، دیکھو ہم ہندوستانیوں کا دل کتنا بڑا، ہم نے ان کا مینار کے اوپر سونے کا بنایا ہے، اللہ کی قسم جہاں سے جس قدم سے وہ آتی نا شہزادی رسول وہاں ہم لوگ سونے کا کیا ہے کہ اپنے آپ کو گروی نہیں رکھنا پڑتا، کیسے مسلمان ہیں یا رسول اللہ، تیری ہی زمین کا کھا رہے ہیں، تیری زمین کا پیٹرول پہ عیش کر رہے ہیں، تیری بیٹی کے لیے دو گھس کر زمین بھی صحیح سے تعمیر کرنے کے لیے ان کی اوقات نہیں ہے، طواف کر رہے ہیں۔ ہاں میں نے بولا یا رسول اللہ میں حج کرنے جاؤں گا نا تو میں اس بات کے لیے نہیں رہوں گا، میں حج کرنے نہیں جاؤں گا، میں آپ سے شکایت کرنے جاؤں گا مدینے میں۔ ہاں یا رسول اللہ 1400 سال سے نا انصافی ہو رہی ان کے ساتھ، ہاں اور مجھ سے یہ برداشت نہیں ہو رہا ہے، ہاں یا رسول اللہ شہزادی رسول کو انصاف دلائیے، اپنی بیٹی کا خبر لیجیے، دھوپ پہ ان کا مزار کو میں نہیں دیکھ سکتا ہوں۔ بالکل ہر مہینے پہلے بیت کو اس بات سے تڑپ ہے، میں تو سوچ رہا ہوں کہ تڑپ کے ان کے اس کا انتقام وہی منتقم خون حسین کا ظہور ہو، وہی اس کا انتقام۔ ہاں میں تو تڑپ کے بولا یا رسول اللہ بھلے سے تازیانے چاہیے، کم سے کم ان کے روزے کو ایک بار اپنے آنکھ، ان کے روزے کی مٹی کو اپنے آنکھوں سے لگا لیتا نا تو بھلے سے 2-4 ہنٹری کھا لیتا تو کیا ہو جاتا۔ ہاں بالکل بالکل، واقعا ایسی محبت میں کوڑے بھی جائز ہیں، سمجھ میں آیا نا، ایک دم اندر سے ایک دم جب سے سنا نا اللہ کی قسم ایک دم ٹوٹ گیا، ایسا لگتا تھا آئے دن زندہ ہوتا ہوں، آئے دن مرتا ہوں، آئے دن زندہ ہوتا ہوں، آئے دن مرتا ہوں، میں آئے دن بس یہی سوچتا رہتا کہ ایسی نا انصافی۔ ہاں میں نے بولا اللہ مجھے مت انصاف دلانا اللہ پاک کی، ہاں اللہ شہزادی رسول کے انصاف کے لیے مجھے کھڑا کر دے، بس مجھے نہیں چاہیے میری پراپرٹی وغیرہ، اللہ اتنی قوت دے کہ جو ہے ہم ان کے دشمنوں کا کھل کے مقابلہ کر سکیں۔ ہاں میں نے BMW کے لیے خواہش کیا، میں نے اس کا ترک کر دیا، بولا اب اپنے کو دنیا کا کچھ بھی نہیں چاہیے۔ بالکل جی، اب دنیا میں ہے کیا اس کے، اگر وہ مل گئے تو سب مل گیا، وہ نہیں ملے تو کچھ نہیں ملا۔ اتنا رویا ہوں نا کہ امام حسین علیہ السلام کے مصائب پہ اتنا نہیں رویا، بولا مولا تجھ پر بڑے ظلم ڈھائے یزیدیوں نے، لیکن زینب سلام اللہ علیہا نے اور تیرے وہ سر نے اور تیرے زین العابدین کے خطبوں میں جا کے سچا ثابت کر دیا۔ ہاں لیکن آپ کی ماں بڑی مظلوم ہے یا مولا حسین، ہاں آج بھی ان کے مزار کے پاس تازیانے لے کے مسلمان کھڑے رہتے ہیں، 2 پتھر پڑے ہوئے، کوئی بولتا وہ دیکھو یہ شہزادی رسول کا مزار ہے، میں ہاں کوئی جاتا بھی تو حاضر بدعت حاضر شرک کہتے سے تازیانے بھی مارتے ہیں۔ ہاں میں نے بولا کہ یا رسول اللہ آپ آئیے کبھی ہندوستان تو آپ کو دکھاتا ہوں میں، چھوٹا سے چھوٹا اگر کوئی بڑا اسٹیپ کا اگر مولوی مر جاتا ہے نا تو اس کی قبر کو ماربل کا بنا دیتے ہیں اور بولتے ہیں فلاں پیر بابا ہے۔ ہاں یا رسول اللہ یہ مجھ سے دیکھا نہیں جا رہا ہے۔ ہاں واقعی دل میں بہت میں رویا بھائی، بہت رویا، آج تک کا رو رہا ہوں میں۔ شہزادی ضرور دیں گے آپ کو انشاءاللہ۔ میں نے کسی لالچ سے محبت نہیں کیا مشرقین بھائی کہ مجھے جنت مل جائے، مجھے جنت دیکھیں لالچ میں یہ ساری چیزیں جو آپ بتا رہے ہیں نا، لالچ میں یہ احساس ہی نہیں پیدا ہو سکتا ہے، جو احساس آپ کی باتوں سے ظاہر ہو رہا ہے یہ احساس کبھی لالچ سے ظاہر ہو ہی نہیں سکتا بھائی، یہ خلوص نیت کے ساتھ یعنی صدق کے دل کے ساتھ آپ نے عہد کیا ہے، آج آپ کے اندر یہ احساس تب جا کے پیدا ہوا، تب جا کے آپ کو بشارت نصیب ہوئی، تب جا کے آپ کو اتنی بڑی کرامت نصیب ہوئی، اتنا بڑا جو ہے نقصان ہونے کے بعد آج آپ کے زخم سمجھ لیجیے ایک طریقے سے پر ہو چکے ہیں، سمجھ لیجیے یہ سب خدا داد نعمتیں آپ کو ملی ہوئی ہیں، شہزادی کا کرم اور عطیہ ہے کہ جس کی وجہ ہے، نہیں تو ورنہ ایک ایسا وقت آپ کے اوپر گزرا کہ آپ کا زندہ رہنا ناممکن نہیں تھا، ہو گیا تھا۔ میں بار بار اللہ کے رسول سے رو کے بولتا یا رسول اللہ میری ماں کا خیال رکھو، آپ سیدوں کی ماں کا خیال رکھو، آپ بار بار رو رو کے یہی بات کہتا رہتا ہوں میں اپنے رسول سے، ذرا ایک بار جا کے اپنی بیٹی
بالکل بالکل تو جا کے بول دینا. ایک ایک گھنٹہ 1.5 گھنٹہ بالکل پاگلوں کی طرح ان کی وکالت کرتا ہوں میں. ہاں لوگ بولتے تجھے ہو کیا گیا ہے؟ ہاں بولے تو مجنون سمجھ لے, چاہے بہلول سمجھ لے, چاہے میسم یا پاگل, مجھے جو سمجھنا ہے سمجھ لے اس کا. لیکن اس کا جو جسے ہماری نیت کو بہتر سے وہی سمجھتا ہے جس کے حق کے لیے ہم آواز اٹھا رہے ہیں. ہماری نیتوں کا بہترین جاننے والا وہی ہے, اس کا جو ہے اجر بھی دینے والا بس وہی ہے. دیوبند کا لڑکا, دیوبند سے عالمت کا کورس کیا ہوا ہمارا رفیق صاحب, ان سے بھی بات کر لینا. آپ گجرات میں رہتا ہے. جی جی. جب ان کو شہزادی رسول کو مصائب بتائے نا میں نے اس کو, جی جی جی, اللہ کی قسم وہ اور اس کی بیوی پھوٹ کے رونے لگی. بالکل دل میں انسان کے اگر دیکھیے ہے بغض نہیں ہے تو انسان ایک مرتبہ تو اسے ڈائیورٹ ہونا ہی ہے. اور دیکھیے اسماعیل دیوبندی صاحب کو آپ نے واقعہ سنا ہوگا. ماشاء اللہ آپ کے پاس بہت بڑی سمجھ لیجیے جانکاری ہے, آپ کے پاس خدا دار نعمتیں بھی ہیں اور اس کا عطیہ بہت بڑا, شہزادی کا کرم آپ کے اوپر, بہت ساری چیزیں آپ کو معلوم ہے. اسماعیل دیوبندی صاحب کی پوری آپ کو بایوگرافی معلوم ہوگی. پاکستان کے بہت بڑے مناظر تھے اسماعیل دیوبندی صاحب. کبھی دل کرتا عمر کا پتلا بنا اور اس کو اتنی لات ماروں نا حرامزادے کو کہ کیا بتاؤں میں, جب تک میرا کلیجہ ٹھنڈا نہیں ہوگا. جی کلیجہ نہیں ٹھنڈا ہوگا, لیکن بس وہی ہے کیا جائے. اس کی وجہ یہ ہے کہ مطلب ہندوستان میں کچھ ایسی مطلب مجبوریاں ہیں لوگوں کی, جیسے ہم لوگ بھی جس کے فالوورس ہیں اب ان کی بھی مجبوری ہے. ان کا صاف فتویٰ بھی یہ ہے کہ کسی کے مقدسات کی حرمت نہ کی جائے بھائی. ان کی جو ہے ان کے سامنے جی وہ کائے کا مقدسات میرے پیر کے جوتے کے نیچے. صرف مقدسات کا مطلب یہ ہے کہ مطلب جہاں سے آپس میں مسلمانوں کی تفرقہ وہی تو بات ہے نا, یہی مجبوری ہو جاتی. بس اتنی ہی مجبوری ہے, بس باقی اور نہیں. میں نے بہت شکایت کیا رسول اللہ سے. ہم بولا یا رسول اللہ, لوگ اپنی ماں بہن کے بارے میں کچھ ہوتا ہے تو چیخ کے کہتے کہ میرے گھر والے کے ساتھ ایسا ہو گیا. بولے یا رسول اللہ, تیرا امتی اتنا مجبور ہو چکا ہے, اتنا بے بس قیدی ہو چکا نا کہ تیری ہی بیٹی کا مسائل کھلے عام پڑھ نہیں سکتا. یا رسول اللہ, یہ مسلمان مجھے قتل کر دیں گے. لیکن انشاءاللہ اب وہ وقت بہت قریب ہے انشاءاللہ, اس لیے کہ آپ اگر 20 سال 25 سال پہلے کے آپ دیکھیں ہسٹری تو ہوتا یہ تھا کہ ایام فاطمی کے موقع پہ ایک موضوع میں صرف ایک مجلس یا ایک علاقے میں ایک مجلس ہو جاتی تھی. لیکن الحمدللہ اتنا کرم ہے کہ خمسہ اور عشرہ ہونے لگا ہے. اب انشاءاللہ بس 10 سے 5 سال ہو جائے گا کہ ساری چیزیں جس طریقے سے کربلا کی تصویر صاف ہو گئی ہے اسی طریقے سے مدینے کی تصویر صاف ہو جائے گی انشاءاللہ. 10 سے 5 سال لگے گا, بس اس سے زیادہ نہیں. میں تو دعا کرتا ہوں کہ میرے مولا امام مہدی علیہ السلام آ جائے, ان کا ظہور ہو جائے. انشاءاللہ ہوگا بالکل ہوگا. ان کا تو ظہور ہونا ہی ہے. اصل وارث انتقام کا تو وہی ہیں, انتقام کے اصل وارث تو وہی ہیں, وہی آئیں گے. اس کے بعد ہی اصل انتقام لے سکتے ہیں. ہم اور آپ کے بس کی بات ہی نہیں اصل انتقام لینا. وہی حجت خدا ہیں بھائی. اور حسین بھائی یہ ساری چیزیں واقع آپ کے واقعات نے سمجھ لیجیے کہ دل جھنجھوڑ دینے والی کیفیت طاری کر دی ہے. اصلاً آپ جو ہے ممبئی شہر کے ہی رہنے والے ہیں یا مطلب کسی دیہات سے آپ ہجرت کر کے وہاں گئے پھر اس کے بعد آباد ہو گئے؟ نہیں, میں تو اصل میں کیسا ہے نا, میرے ڈیڈی راجستھان کے ہیں, میری امی یو پی کی, بارہ بنکی. بارہ بنکی میں کس موضوع کی, کہاں بارہ بنکی؟ امی جانے, کیونکہ ہم لوگ تو کافی سال سے شہر کلکتہ میں بس گئے نا, تو پھر اس کے بعد جا کے میں تو کبھی گیا نہیں. امی کو معلوم ہے, ان کے باغات بھی ہیں آم کے کچھ. ہاں اس سائڈ باغات بہت سے ہیں اور اس سائڈ سیدوں کی آبادی بھی بہت زیادہ ہے. زید پور, بارہ بنکی, سفید آباد سائڈ میں بہت آبادی ہے ادھر. جی یعنی آپ کا ننیہال یو پی میں ہی ہے. ماشاء اللہ الحمدللہ. ہمارے یو پی میں ہی آپ کا ننیہال ہے. جی تو ننیہال سے تعلقات ہیں یا جو ہے منقطع ہو گئے ہیں؟ میں تو امی کی تعلقات ہیں, لیکن میں تو کسی سے بات وغیرہ وہاں پر میری نہیں ہوتی, امی کی ہوتے رہتی ہیں. اچھا. میں تو ممبئی 10-12 سال سے میں ممبئی میں ہوں, تو اتنا کچھ تعلقات ہے نہیں. جو جان پہچان کے لوگ کچھ کرلا میں رہتے تو بتاتے ہیں کہ فلاں جگہ یہ ہے, فلاں جگہ وہ ہے, تو مطلب اچھی بات ہے بھائی, کبھی آ جاتے تو مل لیتے. جی تو ہے. ایسے کچھ خصوصی جان پہچان ملاقات تو جی.
اور باقی جو ہے آپ وہاں پہ اپنا تو ماشاءاللہ بزنس چلا ہی رہے ہیں. ہاں دعا کرے کہ شہزادی رسول کرم کرتے ہیں. انشاءاللہ ہاں بالکل انشاءاللہ آپ ان کے حق میں کام کر رہے ہیں. آپ کے اوپر کرم نہیں ہوگا تو پھر کس کے اوپر ہوگا بھائی. بھائی شہزادی رسول کا اتنا بڑا احسان ہوا کہ انہوں نے میرے لیے پورا ایک ٹرین رکا دیا تھا. ایک ٹرین. جی جی 17 ڈبے کا باگی. جی ایکچولی میرا ایک مال جانے والا تھا جی اور وہاں میرا ایمان کا امتحان بھی تھا. جی اس نے کہا تھا کل کے ڈیٹ میں اگر تمہارا یہ بیگ نہیں گیا جی ہاں جی تو ہم اسے ریجیکٹ کر دیں گے. تمہارا 2.5-5 لاکھ کا نقصان ہوگا وہ تم سمجھنا. جی ہاں تو جی میں نے اس دن نیت بنایا آج سے 2 سال پہلے. میں نے بولا ہے نا کہ لعنت ہو تینوں پر. جی سمجھ میں ہے نا. میں نے ڈائریکٹلی لعنت کی ان تینوں پر. جی اور لعنت کرنے کے بعد کیا کیا میں نے بولا کہ شہزادی رسول کے قاتلوں پر ان کو جن نے بھی دربار میں جھٹلا سبوں پر لعنت ہو. میں نے بولا نکال گاڑی. اس نے کہا کہ تمہارا مال نہیں پہنچ پائے گا. میں نے بولا ٹھیک ہے. تو جہاں جہاں گردی جیم لگی تھی نا وہ گاڑی ایسا لگ رہا ہے کہ اپنے آپ ہی ہٹ گیا. ہاں اور میری گاڑی 20 سے جا رہی ہے. تو جیسے اسٹیشن پہ پہنچا نا تو شیطان لعنت اللہ علیہ نے مجھے بہکایا اور یہ کہنے لگا کہ اگر یہ تیرا مال نہیں پہنچا تو ان تینوں کو مانے گا. تو میں نے بولا اگر نہیں پہنچا تو وہیں پر پٹری میں ڈال کے آگ لگا دوں گا گھاسلیٹ ڈال کے, لیکن مانوں گا نہیں. ہاں میں نے یہ کہا. بولا نہیں ان قاتلوں کو نہیں ماننے والا تو جو بھی بہکا لے. تو ایسا ہوا کہ میرے لیے شہزادی رسول نے 2 فرشتے کی طرح آدمی تعینات رکھے. ہاں اور 9 بجے بولا تھا, میں 9:15 بجے پہنچا. بولا ابھی تک کا ٹرین ہی نہیں گیا, آج کیا ہو گیا. تو جب میرا مال لوڈ ہوا ویسے ہی ٹرین چل پڑی. ماشاءاللہ. یہ دیکھیے یہی ہے, اسی کو کہتے ہیں جو ہے خدا داد عطیہ. ہاں میری امی کچھ بھی, میں کبھی غصہ ہو جاتا نا میری امی کو بولتا نا تو فاطمہ سیدہ فاطمہ تو زہرا سلام اللہ علیہ کا مرید ہے نا, چل خاموش ہو جا. تو میں چپ ہو جاتا ہوں. ہاں ایک ہی میری امی کو اچھا میرا ویک پوائنٹ ملا ہے. بولے مولا علی علیہ السلام کا مرید ہے نا, سیدہ کا مرید ہے نا, میرے کو بشارت ہوئی ہے نا, آواز آئی ہے نا میرے کان میں کہ اس کو خبردار کسی سے مرید ہونے مت بولنا. ہاں یہ آلریڈی میرا مرید ہے. ہاں اب جہاں میں سیدہ کا نام سنا بس ارے میرے کو اچھے بیوقوف بھی بنا کے گئے ایک آدمی. ہاں ایک لڑکے نے کیا بنا سیدہ کونین کا محبت دیکھ لیا اور میرے سے 8,000 روپیہ لے کے گیا مال بنانے کے لیے. اب وہ نا مجھے آئے دن ٹرکی پہ ٹرکی دے رہا ہے, آج نہیں بنا کے دے رہا, کل نہیں, لاسٹ میں وہ پیسے کھا گیا میرا پورا. ہاں اب پیسے کھا جانے کے بعد معلوم ہے کیا بولتا ہے, میں نے نا خواب دیکھا ہے میرے ساتھ اچھا نہیں ہو رہا ہے بھائی, میں نے سیدہ کونین کے نا چاہنے والے کا دل دکھایا بھائی, میں تمہارے پیسے دے دوں. ہم بولا ارے سیدہ کا نام لیا, جا تیرے اوپر 8,000 روپے چھوڑ دیا میں نے, جا ایش کر. بولا نہیں بھائی میں دوں گا. بولا نہیں آپ بات ہی نہیں کرنا, میں تیرا نمبر ہی ڈیلیٹ مار رہا ہوں, بلاک کر رہا ہوں. تو نے شہزادی رسول کا نام لیا نا, جا میں نے چھوڑ دیا تیرے اوپر پیسہ. تو بولے یہ تو بڑا اچھا ہے یار, اس کو تو ایسے کر کے کوئی بھی بنا سکتا ہے. ہاں ایک شخص ایسے آئے شہزادی رسول کے حق میں گواہی دے دیے. اب میں لگا اچھل کود مچنے, اب میرے دل میں ایک دم ان کے لیے محبت ہو گیا. میں نے اپنے نام پہ 1.5 لاکھ کا گاڑی نکال کے دے دیا. ہاں یہ تو وہ بھی جانتے ہیں, ہمارے ساجد صاحب بھی جانتے ہیں. اب وہ بندہ EMI بھی نہیں بھر رہا ہے. ہاں تو ابھی اس نے دوسرے آدمی کو کسی کو لگایا EMI بھرنے کے لیے. اور کس چیز کا مال رہتا ہے؟ ہاں میرا بیگز وغیرہ ہے, والیٹ ہے, جینٹس والیٹ ہے, یہی سب کا ہے. ہاں تو آپ کی اور میں الحمدللہ نہیں بھائی تو نہیں ہے میرے وہ چھوٹے میں تقریباً 22 سال ہوا, وہ لاپتہ ہو گئے. ہاں آج تک آئے نہیں. تو آپ تنہا ایک دم تنہا یہ ہوا. اب مطلب میرے کو بیوقوف بنانے کا بہت سے لوگوں نے فنڈا ڈھونڈ لیا. ان کی بھی آزمائش کر لیا کریں, چیک کر لیا کریں ان کو بھی, ایسے فرسٹ ٹائم میں ہی نہ دے دیا کریں. اب مناسب ٹائپ آ جاتے ہیں. میرے سامنے اگر 500 روپیہ رہے گا اور کوئی بولے گا کہ کوئی ہے شہزادی رسول کا چاہنے والا, ہاں جو مجھے یہ دے دے, میں وہ 500 روپیہ نکال کے اس کو دے دوں. اب جو جان گئے وہ لوگ الحمدللہ ایسا تو یہ کرتے نہیں ہیں. ہاں اب یہ مولانا ساجد صاحب نے مجھے نام دیا حسین بھائی پتک پڑھنے والے.
इन्होंने ही लकब दिया है मुझे माशाल्लाह। और आप पढ़वाएंगे हम लोग साजिद साहब से इंशाअल्लाह। हाँ पढ़वाएंगे, समझ में आया। वक्त आने दीजिए। तो ऐसा हो गया मामला। अब कोई भी अगर ये अगर कोई को भी कोई ज़रूरत है, अगर उसको पता चल गया या रैंडमली भी आके मेरे को बोल दिया ना, तो मैं उसको ऐसे तो नहीं भेजने वाला हूँ। हाँ समझ में है ना, एकदम कुछ भी नहीं रहेगा ना, तो बैठा के होटल में मैं बोलूँगा कि भाई नहीं है ना, आज मेरे पास कुछ है, मेरा होटल में बड़ी चलती है, जाके खाना खा ले। हाँ खाली तो नहीं भेजूंगा उसको। हाँ उनके नाम पे हम खाली नहीं जाएंगे। हाँ अब ये मामला हो गया कितना। हाँ हाँ तो बोले अरे हुसैन भाई, अब वो सैयद साहब वो बोलते रहते हैं आमिर अशरफ साहब। हाँ समझ में है ना। अब बोलते बोलते बोले कि शहजादी रसूल के चाहने वाले हो ना, तो बोला हाँ बिल्कुल। बोले मुझे एक गाड़ी की ज़रूरत है, मेरा गाड़ी लेके चला गया वो अपना वो अपना लोन वाले लोग लेके चले गए। बोले ले लीजिए। हाँ दे दिया हाँ मैंने दे दिया, अपने नाम पे निकाल के दे दिया। अब माशाल्लाह वो चला रहे ला रहे, और मेरे को दुनिया भर का सुना भी दिए, बद्दुआ भी कर दिए मेरे लिए, लेकिन फिर भी मैंने बोला चलो सैयद है, जाने तो हटाओ। हाँ ऐसा हो रही है समाज और बदनामी दीन धर्म की इसी सबसे सालों से हो रही है। हाँ समझ में कि अगर कभी जिंदगी में मेरे सामने ये मामला आ जाए कि भाई फिदक के मामले में तेरा मेरी मौत तक का बात आ जाए कि क्या ख्याल है, तो मैं एक बात तो बोलूँगा कि नहीं, शहजादी रसूल सच्ची है उन बस। जाहिर सी बात है भाई। हाँ सबसे बड़ी चीज ये है कि अहले सुन्नत के मतलब कैटेगरी में जितने भी फिरके आते हैं, चाहे जहाँ मैं देखूंगा कि जी हुसैन भाई थोड़ी देर जी हाँ, तो मैं इतना तो जरूर बोलूंगा, कल बरोज़े क़यामत ये तो मरने के बाद ये रहेगा, या रसूल अल्लाह अमाल में कुछ नहीं रहा है, तेरी पाक लाडली का गवाह बन के आया हूँ, वकील बन के आया हूँ। और दूसरी चीज, अगर हम इनको जिस दिन झूठा मानते देंगे उस दिन हमारा ईमान कुरान पता चला जाएगा, उस दिन हम बेदीन हो जाएंगे। उसकी सबसे बड़ी दलील ये है कि अहले सुन्नत की जितनी भी किताबें हैं या जितने भी फिरके हैं, इसमें चाहे अहले हदीस हों, बरेलवी हों या मतलब हनफी, शाफई, मालिकी, जितने भी कैटेगरी का, सब ने अपनी तफसीरों में लिखा है कि आयत तत्हीर की मिज़दाक जनाब फातिमा है। तत्हीर की मिज़दाक में जो है अज़वाज रसूल को भी शामिल किया। इसी ने जो है क्या कहते हैं आयत तत्हीर की जो है तफसीर में सहाबा किराम को शामिल किया और जो है पंजतन को भी शामिल किया, लेकिन पंजतन से आगे कोई कहीं भी ये भी मिला कि जो है पंजतन में सिर्फ रसूल और शहजादी को और अज़वाज रसूल को शामिल किया। यानी जितनी भी तफसीरें हैं सब में एक नाम जो कामन है वो शहजादी का नाम कामन है, और आयत तत्हीर में जो शामिल हो जाए फिर उसके ऊपर झूठ हो ही नहीं सकता। एक खलील वारसी साहब हो जाए तो कुरान झूठा हो जाएगा भाई। एक खलील वारसी साहब आए मेरे से बात करने लगे मुमरा के, तो बोले ना वो अपना पीरी मुरीदी का मसला बता रहे थे, वही क्या अल्लाह जाने मारिफत परफत क्या बकते रहते। बोले ना एक फकीर फलाना, एक फकीर धमाका है, एक फकीर असाब सुप्पा में से, जैसे शहजादी रसूल का नाम लिया। बोला बिल्कुल नहीं, एकदम जबान पे ताला लगा लीजिए। मैं उनके शान में ये सब कोई भी बात आप अपना पीरी मुरीदी अपने तक रखना, सिर्फ मैं उनकी तारीफ के अलावा कुछ नहीं बर्दाश्त कर सकता हूँ। जिससे बात कर रहे इतना जान लेना हाँ कि उनको मैं अपनी माँ से कई करोड़ गुना ज्यादा बढ़ के मानता हूँ, तो उनकी तारीफ के अलावा मैं कुछ नहीं बर्दाश्त कर पाऊंगा। ठीक है, सब कुछ बोलोगे, तुम मुझे गाली भी दोगे मैं बर्दाश्त कर लूंगा, लेकिन शहजादी रसूल का जर्रा बराबर भी उनकी अजमत को कम करने की कोशिश की तो मुझसे बात नहीं करना भाई। मैं पूरी दुनिया से बगावत मोड़ सकता हूँ सैयदा कौनैन के लिए। बिल्कुल बिल्कुल भाई, उनके नाम पे आप कर सकते हैं, कुछ भी कर सकते हैं। हाँ बिल्कुल, मेरा अली जानता हो कि मेरा ये चाहने वाला इस मामले में कितना जिद्दी है। भाई हमें इस मामले में समझौता करने की क्या जरूरत है? दूसरी चीज में समझौता वो है, हक और बातिल का समझौता कहाँ से हो सकता है?
मेरे को हाँ लोग बोलते अगर तुम्हारी हो ही नहीं सकता। बोले तुम्हारी वाइफ अगर ऐसे आ गए इनको नहीं मानी। अभी 20 कुछ दिन पहले का मेरे रिश्ता का बात वगैरह सब फाइनल हो गया। तो आया मेरे पास, तो वो जब मेरा डीपी देखे ना, मेरा आप डीपी देखेंगे ना तो उसमें लिखा सैयदा फिदक प्रॉपर्टी, ये लिखा हुआ फिदक सैयदा प्रॉपर्टी। तो डीपी देख के मेरे को बोलते तुम शिया हो? हाँ, तो मैंने बोला नहीं अल्हम्दुलिल्लाह मैं अहले सुन्नत। बोले ये क्या डीपी है? हाँ, तो मैं बोला बिल्कुल सैयदा सच्ची है, ये उन्हीं का हक है। तो मेरे को लगी वो उन लोगों के सपोर्ट करने के लिए और आप लोगों को बुरा भला बोलने लगी। तो मैंने बोला सुन एक बात कान खोल के मेरी, हाँ मेरे को आपको बोलने की शिया ऐसे है वैसे है फलाना ढिमका, हाँ तो वो बोलने लगी। तो मैंने बोला कि जिसने ओहद में नबी को छोड़ा सबसे बड़ा कुत्ता वो, जब आप लोगों को बोला जिसने नबी को कागज कलम ने दिया सबसे बड़ा कुत्ता हरामी वो, हाँ समझ में है ना? हाँ, जिसने सैयदा को पदक नहीं दिया सबसे बड़ा लानती वो। हाँ, जब ये मैंने बोला वो हद से भगोड़े ये सब जब बात बोला ना मैंने, अब इसको लगी मिर्ची। अब बोला सुन तेरे जैसे 1 करोड़ भी आ जाएगी ना, 1 करोड़ भी शहजादी रसूल के धूल के नाम पे। बोले तू कैसी औरत है रे, तेरे अंदर जमीर उमीर है या नहीं है? एकदम बहुत मतलब पहले तो बहुत अच्छे से बात कर रहा था मैं, लेकिन इस मामले में एकदम अलग ही लेवल का मेरा जिद हो गया, गुस्सा हो गया। मतलब बेगैरत शर्म नहीं आ रही है? हाँ बोले तेरे दिल है या नहीं है हबशी, ये नल्ला पाया खा के दिल मर गया तेरा? दिल मुर्दा हो चुका है तो अब हक बातें कहाँ से अच्छी लगें। और बहुत सी किताबों में भी एक बातें बयान हुई है कि हर इंसान के दिल में एक सफेद नुक्ता होता है कि जब वो गुनाहों की तकरार करता है वो सफेदी स्याही में बदल जाती है। फिर उसके बाद इंसान जब बुरा काम करता है तो उसे अच्छा लगता है और जब अच्छा काम करता है तो उसे बुरा लगता है। तो इन सब की वजह वही है कि इनकी जो है सफेदी स्याही में तब्दील हो चुकी है, इसलिए इन सबको ये सब बातें अच्छी नहीं लगती। तो मैंने बोला देख मैं अभी का भी मैं तुझे जानता नहीं पहचानता ना, तेरे जैसे 1 करोड़ भी आ जाएंगे ना मेरा खिदमत करेंगे सब कुछ करेंगे। मैं शहजादी रसूल के पैर से निकले हुए खाक फूल के बराबर भी नहीं मांगता है। हाँ चलो जाओ, सीधा डिलीट मारा मैंने। हाँ मैं निकल यहाँ से। हाँ तो मेरे वो लोग बोलते कि अगर ऐसी कोई मिल गए, बोला ऐसी मिल गई तो उसी दिन तलाक। और अपने में तो तीन बार बोलना बहुत इजी है। हाँ नहीं अभी देखिए एक और उसमें कंडीशन है ना कि मतलब उसे अगर उसमें हम मतलब जो है इस अंदाज से अगर समझाएं तो उसे भी हम जो है अपने तरफ उसे मोड़ सकते हैं भाई। अगर इस अंदाज से हम समझाएं, हमारे समझाने का तरीका ऐसा हो कि हमारी बातें उसके दिल में घर कर जाएं। हाँ मैंने बोला भाई अगर तुम कुछ भी तुम्हारे से खता लर्जिश हो गया अल्लाह माफ करने वाला है, लेकिन ये